अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक। आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे फंक्शन इन पाइथन। ये हमारे चैप्टर नंबर 9 का टॉपिक है और इस चैप्टर में हम फंक्शन के रिलेटेड सारे कंसेप्ट को कवर करेंगे। तो सबसे पहले समझते हैं कि फंक्शन होते क्या है। तो फंक्शन एक ब्लॉक ऑफ कोड होता है जो कोई स्पेसिफिक टास्क परफॉर्म करता है। ये फंक्शन का डिफिनीशन है। मतलब आप फंक्शन इसलिए बनाते हैं कि वो कोई स्पेसिफिक टास्क परफॉर्म करे या कोई प्रॉब्लम सॉल्व करे। और फंक्शन का फ़ायदा ये होता है कि वो रीयूजेबल होता है। मतलब आपने एक दफ़ा फंक्शन को डिफ़ाइन कर लिया, बना लिया, तो वो उसको आप बार बार रीयूज़ कर सकते हैं। और इसका फ़ायदा ये होता है कि आपको दोबारा वो कोड लिखना नहीं पड़ता। अब फंक्शन के जो है दो मेन टाइप्स हैं। एक को कहा जाता है बिल्ट इन फंक्शन और दूसरे को कहा जाता है यूज़र डिफाइंड फंक्शंस। बिल्ट इन वो फंक्शन होते हैं जो पाइथन या कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आप सीख रहे हैं वो प्रोवाइड करता है। वो फंक्शन जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आपको खुद प्रोवाइड करके देता है उसको कहा जाता है बिल्ट इन फंक्शन। जैसे कि प्रिंट जो हम यूज़ कर रहे हैं ये एक बिल्ट इन फंक्शन है। इसके अलावा इनपुट ये भी एक बिल्ट इन फंक्शन है। इसके अलावा लेन, इसके अलावा टाइप, तो ये सारे बिल्ट इन फंक्शन हैं और हर एक फंक्शन जो है एक स्पेसिफिक टास्क परफॉर्म करता है। यानी प्रिंट जो है आउटपुट दिखाने के लिए यूज़ होता है, इनपुट लेने के लिए, लेन जो है लेंथ को फाइंड करता है, टाइप जो है वैल्यू का टाइप क्या है वो आपको बताता है। तो सबका अपना एक स्पेसिफिक काम है, ठीक है। और ये सारे बिल्ट इन फंक्शन हैं। और यूज़र डिफाइंड फंक्शन वो फंक्शन होते हैं जो यूज़र यानी आप खुद डिफाइन करते हैं। ये फंक्शन यूज़र खुद डिफाइन करता है, मतलब प्रोग्रामर खुद डिफाइन करता है। पाइथन में अपना फंक्शन डिफाइन करने के लिए हम डिफ कीवर्ड यूज़ करते हैं। और उसके बाद फंक्शन का नेम आता है। फंक्शन नेम के बाद पेरेंथेसिस आते हैं और पेरेंथेसिस के बाद कोलोन। और जैसे ही फिर आप एंटर प्रेस करते हैं तो फंक्शन का बॉडी स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। और फंक्शन के बॉडी में फिर आप वो कोड लिखते हैं जिसको कहा जाता है ब्लॉक ऑफ कोड, जो कोई स्पेसिफिक टास्क परफॉर्म करता है। लेट्स सी मैं यहाँ पर लिखता हूँ प्रिंट हेलो दिस इज़ अ फंक्शन, ठीक है। ये मैंने एक स्टेटमेंट लिख लिया और ये एक कंप्लीट फंक्शन है। अब इस फंक्शन को यूज़ कैसे करना है, तो सिंपल फंक्शन का जो नेम है वो आपने लिखना है और पैरेंथेसिस लगाने हैं। इसको कहा जाता है फंक्शन कॉलिंग, मतलब हम इस फंक्शन को कॉल कर रहे हैं। अब अगर मैं इस प्रोग्राम को रन कर दूं तो ये फंक्शन रन हो जाएगा और जो भी इसके बॉडी में होगा वो एग्जीक्यूट हो जाएगा। लेट्स सी मैं इस फंक्शन को दोबारा कॉल करता हूँ। एक और बार कर लेते हैं, एक और बार कर लेते हैं। जितनी बार आपको चाहिए आप इस फंक्शन को कॉल कर सकते हैं। दोबारा प्रोग्राम को रन करते हैं तो आप देख सकते हैं कि जितनी बार भी मैंने इस फंक्शन को कॉल किया उतनी बार ये फंक्शन एग्जीक्यूट हो गया। तो इसको कहा जाता है रीयूजिबिलिटी। अब यहाँ पर एक और कंसेप्ट आता है कि अगर लेट्स आप चाहते हैं कि ये फंक्शन इनपुट ले, यूज़र से डेटा ले या फिर प्रोग्राम के एक और हिस्से से डेटा ले ले और उसको यूज़ करे, तो इसके लिए आपको एक और कंसेप्ट सीखना होगा जिसको कहा जाता है पैरामीटर एंड आर्गुमेंट। पैरामीटर जो है ये फंक्शन के वेरिएबल्स को कहा जाता है। लेट्स सी मैं यहाँ पर एक फंक्शन डिफाइन करता हूँ यूज़र मैसेज के नाम से और यहाँ पर पैरामीटर हम इस पैरेंथेसिस के अंदर पास करते हैं। लेट्स सी मैं यहाँ पर एक पैरामीटर पास करता हूँ यूज़र के नाम से, तो ये मेरे पास एक पैरामीटर है और इस पैरामीटर को मैं ओबियसली इस फंक्शन के बॉडी में यूज़ कर सकता हूँ। तो मैं यहाँ पर स्ट्रिंग फॉर्मेटिंग यूज़ करता हूँ थोड़ा सा, वेलकम टू हेयर यूज़र, ठीक है। तो ये मैंने इस वेरिएबल को यहाँ पर यूज़ कर दिया। इसको मैं
print فنکشن میں انکلوز کرتا ہوں، اس کو کہا جاتا ہے پیرامیٹر۔ اب جب میں اس فنکشن کو کال کروں گا تو مجھے ایک ویلیو پاس کرنا ہوگا اس ویریبل کے لیے، تو اس ویلیو کو کہا جاتا ہے آرگومنٹ۔ لیٹس سی میں اس فنکشن کو کال کرتا ہوں یوزر میسج، اور ویلیو بھی ہم ان پیرنتھیسس کے اندر پاس کرتے ہیں۔ تو لیٹس سی میں پاس کرتا ہوں ایک ویلیو علی۔ اب یہ ویلیو جو ہے اس ویریبل میں سٹور ہوگا، اور فنکشن میں جہاں پر بھی آپ نے یہ ویریبل یوز کیا ہوگا وہاں پر یہ ویلیو چلا جائے گا۔ تو فنکشن جب آپ ڈیفائن کرتے ہیں اور اس پیرنتھیسس میں جو آپ پاس کرتے ہیں، یعنی میں نے یوزر پاس کر دیا، تو اس کو کہا جاتا ہے پیرامیٹر۔ اور جب آپ فنکشن کو یوز کرتے ہیں، مطلب کال کرتے ہیں، اور جو ویلیو آپ پاس کرتے ہیں اس کو کہا جاتا ہے آرگومنٹ۔ اب اگر میں اس کو رن کر دوں، ویلکم ہیئر، یہ میں نے کیا لکھا یار، ایک سیکنڈ، ویلکم، بس سمپل یہ لکھتے ہیں ویلکم یوزر۔ اب اگر میں اس کو رن کر دوں، ویلکم علی آ جائے گا، ٹھیک ہے۔ جیسے میں دوبارہ اس فنکشن کو کال کرتا ہوں، ایک اور بار بھی کر لیتے ہیں، ایک اور بار بھی کر لیتے ہیں، چلو، اور یہاں پر جو ویلیو ہے اس کو چینج کرتے ہیں، خان، سماد، سعد۔ اب اگر میں اس پروگرام کو رن کر دوں تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ویلیو ہر بار ڈفرن آ رہا ہے، ویلکم علی، ویلکم خان، ویلکم سماد، ویلکم سعد۔ تو آئی ہوپ آپ کو پیرامیٹر اور آرگومنٹ کا سمجھ آیا ہوگا۔ آپ ایک پیرامیٹر سے زیادہ پیرامیٹرز بھی ایک فنکشن کو پاس کر سکتے ہیں۔ لیٹس سی میں یہاں پر ایک اور پیرامیٹر پاس کرتا ہوں، اور اس کو یہاں پر یوز کرتے ہیں یو آر ایج ایئرز اولڈ۔ اب جب میں اس فنکشن کو کال کروں گا تو میں دو ویلیوز پاس کروں گا، ایک یوزر کے لیے اور دوسرا ایج کے لیے۔ تو یہاں پر نیم کے لیے میں نے ویلیو آلریڈی پاس کیا ہے، لیکن ایج کے لیے بھی مجھے اب پاس کرنا ہوگا۔ تو اس کو ختم کرتے ہیں اور اس ایک فنکشن کال کے ساتھ کام کرتے ہیں۔ یہاں پر آپ نے کوما لگانا ہے اور دوسرا ویلیو پاس کرنا ہے، سمپل۔ تو اب اگر میں اس کو رن کر دوں تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ویلکم علی، یو آر 20 ایئرس اولڈ۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ ایک فنکشن کو ایک سے زیادہ پیرامیٹرز پاس کر سکتے ہیں۔ اب یہاں پر آپ کو ایک بات کا خیال رکھنا ہے، اگر آپ یہاں پر لیٹس سی اس آرڈر کو چینج کرتے ہیں، پہلے 20 لکھتے ہیں اور بعد میں علی لکھتے ہیں، تو یہ ایک مسٹیک ہے، لاجیکل مسٹیک ہے۔ اگر آپ اس کو رن کرو گے تو ویلکم 20 یو آر علی ایئرز اولڈ، تو یہ ایک لاجیکل مسٹیک ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے لیے بھی ایک سلوشن ہے، اور اس سلوشن کو سمجھنے کے لیے آپ کو کنسیپٹ کو سمجھنا ہوگا، پوزیشنل اینڈ کی ورڈ آرگومنٹ کو۔ پوزیشنل آرڈر اس میں میٹر کرتا ہے، مطلب اگر آپ اس طرح ویلیو پاس کرتے ہیں تو اس میں آپ نے آرڈر صحیح لکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ آرڈر کا مطلب یہ ہے کہ یہ آرگومنٹ آپ نے صحیح آرڈر میں پاس کرنے ہیں۔ یہاں پر آپ نے سب سے پہلے یوزر نیم پاس کرنا ہے، پھر اس کے بعد ایج، اس کو کہا جاتا ہے پوزیشنل آرگومنٹ۔ اور دوسرا کی ورڈ آرگومنٹ ہوتا ہے جس میں آرڈر میٹر نہیں کرتا، اور وہ کس طرح ہوتا ہے، دیکھو میں اسی فنکشن کو یہاں پر کال کرتا ہوں اور ابھی میں کی ورڈ آرگومنٹ یوز کرتا ہوں۔ تو کی ورڈ آرگومنٹ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جو پیرامیٹر آپ نے یہاں پر لکھے ہوتے ہیں وہ آپ یہاں پر لکھتے ہیں، اور آپ اس کو ڈائریکٹ ویلیو اسائن کرتے ہیں، تو اس میں آرڈر میٹر نہیں کرتا، فنکشن کو پتہ چل جاتا ہے کہ کون سے پیرامیٹر کا کون سا ویلیو ہے۔ تو اس کو کہا جاتا ہے کی ورڈ آرگومنٹ۔ اب اگر میں یہاں پر ایج لکھوں اور یہاں پر یوزر لکھوں تو یہ بھی صحیح ہے، مطلب آؤٹ پٹ صحیح آئے گا، ویلکم علی، یو آر 20 ایئرز اولڈ۔ تو یہ ہمارے پاس کی ورڈ آرگومنٹ ہے اور یہ پوزیشنل آرگومنٹ ہے۔ پوزیشنل آرگومنٹ میں آپ نے آرڈر کا خیال رکھنا ہے، اور کی ورڈ آرگومنٹ میں آپ کو جب پیرامیٹر نیمز کا پتہ ہوتا ہے تو پھر آرڈر میٹر نہیں کرتا۔ اب اس کے علاوہ ایک اور بھی پرابلم ہوتا ہے فنکشنز میں۔ لیٹس سی یہاں پر یوزر نے ایج پاس نہیں کیا، صرف یوزر نیم پاس کر دیا، تو پروگرام اس کو ایک ایرر دے گا۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یوزر میسج مسنگ ون ریکوائرڈ پوزیشنل آرگومنٹ ایج۔ تو اب اس ایرر سے بچنے کے لیے ہم ڈیفالٹ پیرامیٹر ویلیوز رکھ سکتے ہیں۔
देखो आप चाहते हैं कि एज जो है ऑप्शनल है, अगर यूज़र दे दो तो ठीक है, ना दे तो फंक्शन फिर भी चलेगा। तो आप यहाँ पर सिंपल एक वैल्यू इसको पास कर दे। लेट्स सी मैं इसको पास कर देता हूँ 0। अब अगर यूज़र ने एज का वैल्यू नहीं दिया तो उसकी जगह 0 यूज़ होगा। अगर मैं यहाँ पर इसका आउटपुट दिखा दूँ तो आप देख सकते हैं कि हमारा कोड रन हुआ, वेलकम अली यू आर 0 ईयर्स ओल्ड। और अगर यूज़र ने वैल्यू दे दिया तो फिर वो वैल्यू वहाँ पर यूज़ होगा। तो इसको कहा जाता है डिफ़ॉल्ट पैरामीटर वैल्यूज़। इसके अलावा फंक्शन के रिलेटेड एक और टॉपिक है जिसको कहा जाता है रिटर्न स्टेटमेंट। रिटर्न जो है ये एक कीवर्ड है, ये यूज़ होता है फंक्शन में जो फंक्शन का आउटपुट रिटर्न करता है, मतलब देता है। देखो यहाँ पर मैं एक फंक्शन बनाता हूँ, लेट्स सी एडिशन के लिए, ठीक है। ये मैंने एक फंक्शन डिफाइन कर लिया, ये दो वैल्यूज़ लेगा यूज़र से, ए बी कॉलन आ जाएगा। और यहाँ पर मैं अब प्रिंट फंक्शन यूज़ नहीं करूँगा, रिटर्न यूज़ करूँगा। तो मैं सिंपल लिखूँगा रिटर्न और ए प्लस बी। अब मैं जब भी इस फंक्शन को कॉल करूँगा तो ये इन दोनों को प्लस करके मुझे आउटपुट रिटर्न करेगा। लेट्स सी मैं इसको कॉल करता हूँ और इसको वैल्यूज़ देते हैं 10 20, ठीक है। अब इसको अगर आप रन करोगे तो आपको कुछ शो नहीं होगा, क्योंकि रिटर्न आपको डायरेक्ट वैल्यू नहीं देता। तो इसके लिए आपको पहले यहाँ पर एक वेरिएबल लेना होगा। लेट्स सी मैं लेता हूँ रिजल्ट और उसमें ये स्टोर करना होगा जो फंक्शन कॉलिंग है, ठीक है। अब अगर मैं यहाँ पर प्रिंट करता हूँ रिजल्ट को तो ये मुझे आउटपुट शो कर देगा, ठीक है। मतलब इसका जो आउटपुट है वो इस रिजल्ट वेरिएबल में स्टोर है। आप सोचोगे कि हम रिटर्न क्यों यूज़ करते हैं, प्रिंट अच्छा था, हम जब भी कॉल करते थे वो हमें डायरेक्ट आउटपुट शो करता था। प्रिंट जो है ये स्क्रीन पर रिजल्ट डिस्प्ले करने के लिए यूज़ होता है, जो सिर्फ यूज़र को आउटपुट दिखाता है। रिटर्न का ये फ़ायदा होता है कि आपके पास जो फंक्शन से वैल्यू आता है आप उसको एक वेरिएबल में स्टोर कर सकते हैं जिस तरह मैंने किया, और दोबारा भी उसको रीयूज़ कर सकते हैं उस वैल्यू को, और मैनिपुलेट भी कर सकते हैं, ठीक है। मतलब कि अगर मैं यहाँ पर लिखूँ रिजल्ट प्लस 10, इसको डायरेक्ट में प्रिंट करता हूँ तो ये मैं कर सकता हूँ। आप देख सकते हैं 40 आ गया। लेकिन अगर यहाँ पर मैं प्रिंट फंक्शन यूज़ करता तो क्या ये सब कुछ पॉसिबल था? नहीं। तो इसलिए जो रिटर्न फंक्शन है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आई होप आपको रिटर्न का समझ आया होगा। ओके, लास्ट टॉपिक जो इस चैप्टर का है वो है वेरिएबल स्कोप। वेरिएबल स्कोप का मतलब होता है कि एक वेरिएबल आप कहाँ पर एक्सेस कर सकते हैं। इसके दो टाइप्स होते हैं, एक को कहा जाता है ग्लोबल वेरिएबल और दूसरे को कहा जाता है लोकल वेरिएबल। ग्लोबल वो वेरिएबल होते हैं जो हर जगह एक्सेसिबल हो, प्रोग्राम के हर पार्ट में आप उसको एक्सेस कर सकते हैं। और लोकल जो है ये सिर्फ डिफाइंड ब्लॉक में यूज़ हो सकते हैं। मतलब कि एक फंक्शन में आपने वेरिएबल डिफाइन कर दिया तो वो लोकल है, और फंक्शन के बाहर डिफाइन कर दिया तो वो ग्लोबल है। इसका एग्जांपल देखते हैं। लेट्स सी मैंने यहाँ पर एक वेरिएबल डिफाइन कर दिया x के नाम से और इसमें स्टोर कर दिया 10 को। अब मैं यहाँ पर एक फंक्शन डिफाइन करता हूँ, y इसका नाम है, और यहाँ पर मैं प्रिंट करता हूँ x को। तो क्या ये पॉसिबल है? बिल्कुल पॉसिबल है। जब भी मैं इस फंक्शन को कॉल करूँगा तो x की जो वैल्यू होगी वो प्रिंट हो जाएगी, ठीक है। मैं इसको चेंज करता हूँ 20, तो अभी 20 प्रिंट हो जाएगा। इस तरह क्यों हो रहा है? क्योंकि ये x जो है एक ग्लोबल वेरिएबल है, ये आप प्रोग्राम के किसी भी हिस्से में एक्सेस कर सकते हैं। लेट्स सी मैं यहाँ पर y वैल्यू, यहाँ पर इसको डिफ़ॉल्ट वैल्यू देते हैं 20। अब y वैल्यू जो है ये एक लोकल वेरिएबल है, आप इसको सिर्फ इस फंक्शन में यूज़ कर सकते हैं। अगर मैं यहाँ पर करूँगा y वैल्यू को तो मैं कर सकता हूँ, लेकिन अगर इस फंक्शन के बाहर मैं प्रिंट करना चाहूँ y वैल्यू को तो आपको एरर मिलेगा।
لیٹس رن اٹ. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وائی ویلیو از ناٹ ڈیفائنڈ. ٹھیک ہے، تو آپ اس کو باہر یوز نہیں کر سکتے ہیں. تو اس کو کہا جاتا ہے ویریبل اسکوپ. تو یہ تھا آج کا ویڈیو جس میں ہم نے کمپلیٹ فنکشن کو سمجھا. اگر آپ کے پاس 2 منٹ ہے تو میں آپ کو سمری یہاں پر لکھ کر دے دیتا ہوں. سب سے پہلے فنکشن ایک بلاک آف کوڈ ہوتا ہے جو اسپیسیفک ٹاسک پرفارم کرتا ہے. فنکشن کے 2 ٹائپس ہوتے ہیں، بلٹ ان فنکشن اور دوسرا یوزر ڈیفائنڈ فنکشن. بلٹ ان فنکشن جو پائتھن دیتا ہے اور یوزر ڈیفائنڈ فنکشن جو آپ خود ڈیفائن کرتے ہیں. اس کے علاوہ ہم نے ڈسکس کیا پیرامیٹرز اور آرگومنٹ کو. تو پیرامیٹر فنکشن ویریبلز ہوتے ہیں اور آرگومنٹ ویلیوز ہوتے ہیں جو آپ فنکشن کو دیتے ہیں. اس کے علاوہ ہم نے ریٹرن اسٹیٹمنٹ دیکھا. تو ریٹرن کی ورڈ ہے جو فنکشن کی آؤٹ پٹ ریٹرن کرتا ہے. اور اس کے علاوہ ہم نے پوزیشنل اینڈ کی ورڈ آرگومنٹ دیکھے. پوزیشنل میں آرڈر میٹر کرتا ہے اور کی ورڈ آرگومنٹ میں آرڈر میٹر نہیں کرتا. اس کے علاوہ ویریبل اسکوپ اس میں 2 ٹائپ ہے، ایک ہوتا ہے لوکل ویریبل اور دوسرا ہوتا ہے گلوبل ویریبل. لوکل ویریبل جو فنکشن میں ڈیفائن ہو اور گلوبل جو فنکشن کے باہر ڈیفائنڈ ہو. تو یہ تھا آج کا ویڈیو، اور آج کی ویڈیو میں ہم نے ان ٹاپکس کو دیکھا. آئی ہوپ یہ سارے ٹاپکس آپ کو کلیئر ہو گئے ہوں گے. تو آج کا ویڈیو یہی تھا، پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.